लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। सामीन इकराम, आज का वीडियो बहुत अहम होने वाला है। जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा, करामाते सहाबा, जैसा कि अगले वीडियो में बयान दिया गया था, अव्वल खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हो की करामत, और ये दूसरा खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हो की करामत है। बहरहाल इस वीडियो को मुकम्मल देखें और दूसरों तक पहुँचाएँ। आइए बिला ताख़ीर वीडियो को शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिल अजमईन, अम्मा बअद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना सफ़ियना हबीबना नबियना मौलाना बारिक वसल्लिम, सल्लु अलैहि सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दूसरा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हो, खलीफ़ाए दुम यानी खलीफ़ाए दूसरा, जानशीन पैगम्बर। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हो की कुन्नियत अबू हफ्ज़ और लक़ब फ़ारूक आज़म है। आप रदियल्लाहु ताला अन्हो की असराफ कुरैश में अपनी ज़ाती व ख़ानदानी वजाहत के लिहाज से बहुत ही मुमताज़ है। 8वें पुश्त में आप रदियल्लाहु ताला अन्हो के ख़ानदानी सजरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सजराए नसब से मिलता है। आप वाक़ई फ़ेल के 13 बरस बाद मक्का मनव्वरा में पैदा हुए और ऐलान नबूवत के 6ठे साल 47 साल के उम्र में मसरूफ़ बा इस्लाम हुए, जबकि रिवायत में आप से पहले कुल 39 आदमी इस्लाम कबूल कर चुके थे। आप रदियल्लाहु ताला अन्हो के सलमान हो जाने से मुसलमानों को बेहद खुशी हुई। उनको एक बहुत बड़ा सहारा मिल गया, यहाँ तक के हुज़ूर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की जमात के साथ खाने काबा की मस्जिद में एलानिया नमाज अदा फरमाई। आप रदियल्लाहु ताला अन्हो तमाम इस्लामी जंगों में मुजाहिदाना शान के साथ कुफ़ारों से लड़ते रहे और पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तमाम इस्लामी तहरीकात और सुलह व जंग वगैरह की तमाम मंसूबा बंदियों में हुजूर सुल्तानुल मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ीर व मसीर की हैसियत से वफ़ादार व रफ़ीक कार रहे। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हो ने अपने बाद हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हो को खलीफा मुंतखब फरमाया और 10 वर्ष 6 माह 4 दिन आप रदियल्लाहु ताला अन्हो ने तख्ते खिलाफत पर रौनक अफरोज होकर जानशीन रसूल की तमाम जिम्मेदारियों को बाहुस्ने वजह अंजाम दिया। 26 दिलहिज्जा हार संबा के दिन नमाज फज्र में पूरवा फिरा। जमजोशी काफिर ने आप रदियल्लाहु ताला अन्हो को सिकम में खंजर मारा। आप ये जख्म खाकर तीसरे दिन सरफ़े शहादत से सरफराज हो गए। बावक़्ते वफ़ात आप रदियल्लाहु ताला अन्हो की उम्र शरीफ 63 वर्ष की थी। हज़रत हबीबी रदियल्लाहु ताला अन्हो ने आप रदियल्लाहु ताला अन्हो की नमाज जनाजा पढ़ाई और रोज़ा मुबारक के अंदर हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो की पहलू में दफन हुए। तारीख़ुल खलीफ़ा, रिवायतुल खलीफ़ा, करामत कब्र वालों से गुफ्तगू। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हो एक मर्तबा एक नौजवान सालेह के कब्र पर तशरीफ़ ले गए और फरमाया है कि ए फला, अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है कि वलीमा खाफी मकाम रब्बिही जन्नत, यानी जो शख्स अपने रब के हुजूर खड़े होने से डर गया उसके लिए 2 जन्नतें हैं। ऐ नौजवान, बता तेरा कब्र में क्या हाल है। इस नौजवान सालेह ने कब्र के अंदर से आपका नाम लेकर पुकारा और बावाज़े बुलंद 2 मरतबा जवाब दिया कि मेरे रब ने ये दोनों जन्नतें अता फरमा दी है। हज़रतुल्लाह अलल आलमीन। मदीना तैयबा की आवाज़ नहावंद तक
अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत सारिया रदी अल्लाह ताला अन्हो को एक लश्कर का सिपाही सालार बनाकर नहावंद की सरजमीन में जिहाद के लिए रवाना फरमा दिया। आप जिहाद में मसरूफ़ थे कि एक दिन हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने मस्जिद नबवी के मिंबर पर खुतबा पढ़ते हुए ये नागहा इरशाद फरमाया कि या सारियतुल जबला, ऐ सारिया पहाड़ की तरफ अपनी पीठ कर लो। हाज़रीन मस्जिद हैरान रह गए कि हज़रत सारिया रदी अल्लाह ताला अन्हो ने सरजमीन नहावंद में मसरूफ़ जिहाद है और मदीना मनव्वरा से सैकड़ों मील की दूरी पर है। आज अमीरुल मोमिनीन ने उन्हें क्यों कर और कैसे पुकारा, लेकिन नहावंद से जब हज़रत सारिया रदी अल्लाह ताला अन्हो का कासिद आया तो उसने ये खबर दी कि मैदान जंग में जब कुफ्फार से मुकाबला हुआ तो हमको शिकस्त होने लगी। उतने में नागहा एक चीखने वाले आवाज़ आई जो चिल्ला चिल्ला कर कह रहा था कि ऐ सारिया, तुम पहाड़ की तरफ अपनी पीठ कर लो। हज़रत सारिया रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ये तो अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो की आवाज़ है। ये कहा और फ़ौरन ही उन्होंने अपने लश्कर को पहाड़ की तरफ पस्त करके सफ़ बंदी का हुक्म दिया और इसके बाद जो हमारे लश्कर की कुफ्फार से टक्कर हुई तो एकदम अचानक जंग का पांसा पलट गया और दम जदम में इस्लामी लश्कर ने कुफ्फारों की फ़ौजों को रौंद डाला। साकर मैदान के कहराना हमलों की हैरान होकर कुफ्फार का लश्कर मैदान जंग छोड़कर भाग निकला और फ़ौज इस्लाम ने फ़तेह मुबीन का परचम लहरा दिया। मिस्कात शरीफ तफसीर यानी तफसीर हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो की इस हदीस करामत से चंद बातें मालूम हुई जो तालिब हक़ के लिए रोशनी का मीनारा है। नंबर 1 ये कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो और आपके सिपाही सालार दोनों साहिबे करामत है, क्योंकि मदीना मनव्वरा से सैकड़ों मील की दूरी पर आवाज़ पहुंचा देना ये अमीरुल मोमिनीन की करामत है और सैकड़ों मील की दूरी से किसी की आवाज़ सुन लेना ये हज़रत सारिया रदी अल्लाह ताला अन्हो की करामत है। नंबर 2 ये कि अमीरुल मोमिनीन ने मदीना तैयबा के सैकड़ों मील की दूरी पर नहावंद के मैदान जंग और उसके अहवाल व कैफियत को देख लिया और फिर आशा कर इस्लामिया की मुश्किलात का हल भी मेंबर पर खड़े खड़े लश्कर के सिपाही सालार बता दिया। इससे मालूम हुआ कि औलिया करम रिदवानुल्लाहिल अजमईन की कान और आँख और उनके सम्मा बसर की ताकतों को आम इंसानों के कान व आँख और उनकी कुव्वतों पर हरगिज़ क्यास नहीं करना चाहिए, बल्कि ये ईमान रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब बंदों के कान व आँख को आम इंसानों से बहुत ही ज़्यादा ताकतवर अता फरमाई है और उनकी आँखों, कानों और दूसरे अज़ा भी ताकत और इस कदर बेमिसल और बेमिसाल है और उनसे ऐसे ऐसे कारनामे नेमत अंजाम पाते हैं कि जिनको देख कर करामत के सिवा कुछ भी नहीं कहा जा सकता। नंबर 3 हदीस शरीफ मजकूरा बाला से ये भी साबित होता है कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो की हुकूमत हवाओं पर भी थी और हवा भी उनके कंट्रोल में थी, इसलिए कि आवाज़ों को दूसरों के कानों तक पहुंचाना दर हकीकत हवा का काम है कि हवा के तमोज ही से आवाज़ें लोगों को कान के पर्दे से टकराकर सुनाई दिया करती है। हज़रत फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो ने जब चाहा अपनी करीब वालों को आवाज़ सुना दी और जब चाहा तो सैकड़ों मील दूर वालों को भी सुना दी, इसलिए कि हवा आपके ज़रिए फरमान थी। जहाँ तक चाहा आपने आवाज़ पहुँचाने का काम ले लिया। सुबहान अल्लाह, सच फरमाया हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के मन कानल्लाही कानल्लाहु लहू, यानी जो बंदा खुदाए ताला की फर्मा बरदार बन जाता है तो उसका कारसाद मददगार बन जाता है। इसी मजमून की तरफ इशारा करते हुए हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या खूब फरमाया,
تو ہم گردن حکم داور بیچ کے گردن نہ پہنچ جی حکم تو ہیچ، یعنی تو خدا کے حکم سے سرتابی نہ کرتا کہ تیرے حکم سے دنیا کی کوئی چیز رغوانی نہ کرے۔ دریا کے نام خطب۔ ایک روایت ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک مرتبہ مصر کا دریائے نیل خشک ہو گیا۔ مصری باشندوں نے مصر کے گورنر عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فریاد کی اور یہ کہا کہ مصر کی تمام تر پیداوار کا دار و مدار اسی دریائے نیل کے پانی پر ہے۔ اے امیر، اب تک یہ ہمارے دستور رہا ہے کہ جب کبھی بھی دریا سوکھ جاتا تھا تو ہم لوگ ایک خوبصورت کنواری لڑکی کو اس دریا میں زندہ دفن کر کے دریا پر بھینٹ چڑھایا کرتے تھے تو دریا جاری ہو جایا کرتا تھا کہ اب ہم کیا کریں۔ گورنمنٹ جواب دیا کہ الرحمن الرحیم اور رحمت للعالمین کا رحمت بھرا دین ہمارا اسلام ہرگز کبھی بھی اس بے رحمی اور ظالمانہ حرکت کی اجازت نہیں دے سکتا، لہٰذا تم لوگ انتظار کرو، میں دربار خلافت میں خط لکھ کر دریافت کرتا ہوں، وہاں سے جو حکم ملے گا ہم اس پر عمل کریں گے۔ چنانچہ ایک قاصد گورنر کا خط لے کر مدینہ منورہ دربار خلافت میں حاضر ہوا۔ امیر المومنین نے گورنر کا خط پڑھ کر دریائے نیل کے نام ایک خط تحریر فرمایا، جس کا مضمون یہ تھا کہ اے دریائے نیل، اگر تو خود بخود جاری ہوا کرتا تھا تو ہم کو تیری کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اگر تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے جاری ہوتا تھا تو پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے جاری ہو جا۔ امیر المومنین نے اس خط کو قاصد کے حوالے فرمایا اور حکم دیا کہ میرے اس خط کو دریائے نیل میں دفن کر دیا جائے۔ چنانچہ آپ کے فرمان کے مطابق گورنر مصر نے اس خط کو دریائے نیل کی خشک ریت میں دفن کر دیا۔ خدا کی شان کے جیسے ہی امیر المومنین کا خط دریائے نیل میں کیا گیا، فوراً ہی دریا جاری ہو گیا اور اس کے بعد کبھی بھی خشک نہیں ہوا۔ ذتا اللہ تفصیل۔ اس روایت سے معلوم ہوا کہ جس طرح ہوا پر امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت تھی، اسی طرح دریاؤں کے پانیوں پر بھی آپ کی حکمرانی کا پرچم لہرا رہا تھا اور دریا کی روانی بھی آپ کی فرما برداری خدمت گزار تھی۔ آپ کی چادر مبارک دیکھ کر آگ بجھ گئی۔ ایک روایت میں آپ کی خلافت کی دور میں ایک مرتبہ ناگہاں ایک پہاڑ کے غار سے ایک بہت ہی خطرناک آگ نمودار ہو گئی، جس نے آس پاس کے چیزوں کو جلا کر راکھ کا ڈھیر بنا دیا۔ جب دربار خلافت میں دریافت کی تو امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی چادر مبارک عطا فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ تم یہ میرے چادر لے کر آگ کے پاس چلے جاؤ۔ چنانچہ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مقدس چادر کو لے کر روانہ ہو گئے، اور جیسے ہی مقدس چادر لے کر آگ کے قریب پہنچے تو یکایک وہ آگ بجھے اور پیچھے سمیٹنے لگی، یہاں تک کہ غار کے اندر چلی گئی، اور جب یہ چادر لے کر غار کے اندر داخل ہو گئے تو وہ آگ بالکل ہی بجھ گئی اور پھر کبھی بھی ظاہر نہیں ہوئی۔ جستا الخلافت۔ تفصیل یہ ہے کہ اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ ہوا اور پانی کی طرح آگ پر بھی امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکمرانی بھی اور آگ بھی آپ کے طالب فرمان تھی۔ مار سے زلزلہ ختم ہو گیا۔ امام الحرمین نے اپنی کتاب اسامل میں تحریر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں زلزلہ آ گیا اور زمین زوروں کے ساتھ کانپنے اور ملنے لگی۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور جلال و غصے میں بھر کر ایک درا مارا اور تڑپ کر فرمایا، کرلی علم عادل علیکی، اے زمین ساکن ہو جا، کیا میں تیرے اوپر عدل نہیں کیا ہے؟
آپ کا فرمان رسالت نشان سنتے ہی زمین ساکن ہو گئی، زلزلہ ختم ہو گیا۔ ذتا اللہ۔ تفصیل یہ ہے کہ اس روایت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت جس طرح ہوا پانی آگ پر بھی تھی، اسی طرح زمین پر بھی آپ کے فرمان صاحی کا سکے چلتا تھا۔ مذکورہ بالا چاروں کرامتوں سے معلوم ہوا کہ اولیاء اللہ کی حکومت ہوا، آگ، پانی اور مٹی کا سبھی پر ہے، چونکہ یہ چاروں اربع عناصر کہلاتے ہیں، یعنی انہی چاروں سے کائنات تمام عالم کے مرکبات بنائے گئے ہیں۔ اور جب ان چاروں عناصر پر اولیاء اکرام کی حکومت ثابت ہو گئی تو جو چیزیں ان چاروں عناصر سے مرکب ہو گئی ہے، ظاہر ہے کہ ان پر بطریقت اولیٰ اولیاء اکرام کی حکومت ہوگی۔ در سے پکار کا جواب دینا۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرزمین روم میں مجاہدین اسلام کا ایک لشکر بھیجا۔ بالکل ہی کچھ دنوں کے بعد اچانک مدینہ منورہ میں نہایت ہی بلند آواز سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 2 مرتبہ یہ فرمایا، یا لبیک کہو، یا لبیک کہو، یعنی اے شخص میں تیری پکار پر حاضر ہوں۔ اہل مدینہ حیران رہ گئے۔ ان لوگوں کے سمجھ میں کچھ بھی نہ آیا کہ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس فریاد کی پکار کا جواب دے رہے ہیں۔ لیکن کچھ دنوں کے بعد وہ لشکر مدینہ طیبہ میں واپسی آیا، اور اس لشکر کا سپاہی سالار اپنی فتح و حاجت اور اپنی جنگی کارناموں کا ذکر کرنے لگا تو امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان باتوں کو چھوڑ دو، پہلے یہ بتاؤ کہ جس مجاہد کو تو نے زبردستی دریا میں اتارا تھا، یا عمراہو، یا عمراہو، یعنی اے عمر میری خبر لیجئے، پکارا تھا، اس کا کیا واقعہ تھا؟ سپاہی سالار نے فاروقی جلال سے سہم کر کانپتے ہوئے عرض کیا کہ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے اپنی فوج کو دریا کے پارا تارنا تھا، اسی لیے میں نے پانی کی گہرائی کا اندازہ کرنے کے لیے اس کو دریا میں اترنے کا حکم دیا۔ چونکہ موسم بہت ہی سرد تھا اور زوردار ہوائیں چل رہی تھی، اس لیے اس کو سردی لگ گئی اور اس نے 2 مرتبہ زور سے یا عمراہو کہا کر آپ کو پکارا، پھر یکایک اس کی روح پرواز کر گئی۔ خدا گواہ ہے کہ میں نے ہرگز اس کو ہلاک کرنے کے لیے دریا میں اترنے کا حکم نہیں دیا تھا۔ جب یہ اہل مدینہ نے سپاہی سالار کے زبانی یہ قصہ سنا تو ان لوگوں کے سمجھ میں آ گیا کہ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن جو 2 مرتبہ لبیک کہو فرمایا تھا، در حقیقت اسی مظلوم کی مجاہد کی فریاد پکار کا جواب تھا۔ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سپاہی سالار کا بیان سن کر غیظ و غضب میں بھر گئے اور فرمایا کہ سرد موسم، ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکوں میں اس مجاہد کو دریا کے گہرائی میں اتارنا یہ قتل خطا کے حکم میں ہے، لہٰذا تم اپنے مال میں سے اس کے وارثوں کو اس کا خون بہا ادا کر، ورنہ خبردار کسی سپاہی سے ہرگز کبھی کوئی ایسا کام نہ کر لینا جس میں اس کی ہلاکت کا اندیشہ ہو، کیونکہ میرے نزدیک ایک مسلمان کا ہلاک ہو جانا بڑی سے بڑی ہلاکتوں سے بھی کہیں بڑھ چڑھ کر ہلاکت ہے۔ مقتل الخلیفہ۔ تفصیل: امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وفات پانے والے سپاہی کی فریاد اور پکار کو سینکڑوں میل کی دوری سے سن لیا اور اس کا جواب بھی دیا۔ اس روایت سے ظاہر ہوتا ہے کہ اولیاء اکرام دور کی آوازوں کو سن لیتے ہیں اور اس کا جواب بھی دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان 4 خلیفہ اور تمام صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی العالمین۔ سامعین اکرام، اس کے آگے اور بھی جاری ہے انشاءاللہ العزیز۔ اگلے ویڈیو کو تو نہیں، خواجہ پاک کے شان میں کچھ بیان کرنے کے بعد آگے بیان دیا جائے گا انشاءاللہ العزیز۔
صلی اللہ علی النبی امہ و صلی اللہ علیہ وسلم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ برادران ملت اسلام، جیسا کہ آپ تمامی حضرات کو معلوم ہے کہ ہمارے چینل پر ہر روز ویڈیو ڈالی جاتی ہے جو قرآن و حدیث کے روشنی پر ہوتا ہے۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ اس میں جو خامیاں غلطیاں ہو تو آپ اصلاح کرنے کی کوشش کریں، کومنٹ میں یا انسٹاگرام پر۔ انسٹاگرام آئی ڈی عبدالغنی قادری رضوی ہے، اس لیے کہ ہم لوگ بھی اشرف المخلوقات ہے، ہمارا زبان بھی پھسل سکتا ہے۔ اور جو حضرات ہمارے چینل کو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب و لائک اور کومنٹ کریں جو بھی سوال ہو انشاءاللہ العزیز اگلے ویڈیو میں جواب دیا جائے گا۔